फेमस हमारे डॉक्टर साहब हैं, डॉक्टर शबीर साहब, जो जोड़ों और हड्डियों के माहिर हैं। बाद दिन में पैरालाइज भी थे, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने उनको शिफा दी है। और दीगर भी कई बीमारियों के इलाज हैं, अल्लाह ने इनके हाथ में शिफा रखी हुई है। तो 20 साल हो गए और यहाँ छोटा गला में जो प्रॉपर मेरा सेट आता है ये सर्जन ने आपकी जो डिस्क करते हैं जिसको तो बहुत बेहतर है एक्सरसाइजों से ये सारी डिग्री जरा मैं देख रहा था। बाकी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आपकी कोई क्लिनिक कश्मीर के किसी और जिला में ओपन हो, क्योंकि मैं भी बड़े दूर से आया हूँ, बाग से आया हूँ। नहीं मुझे तो अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद आप लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। लेट्स एक्सप्लोर कश्मीर के नाम से हमने प्रोग्राम स्टार्ट किया था, जो हमने कश्मीर की ब्यूटी एक्सप्लोर करनी थी। साथ साथ ब्यूटी के साथ साथ हमने दीगर चीज़ें भी एक्सप्लोर करनी थी, चाहे वो हमारे फेमस क्लिनिक्स हैं, डॉक्टर्स हैं, या फिर हमारे दीगर जो होटल्स वगैरह हैं, या स्पेशल जो हमारे खाने वगैरह हैं। आज यहाँ से मैं पंजूसा आया था, यहाँ से गुजर रहा था। एक फेमस हमारे डॉक्टर साहब हैं, डॉक्टर शबीर साहब, जो जोड़ों और हड्डियों के माहिर हैं और दीगर भी कई बीमारियों के इलाज हैं। अल्लाह ने इनके हाथ में शिफा रखी हुई है। इनसे हम तारफ भी करवाएंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, आप ये बताएं कि इस फील्ड में आपको कितना अर्सा हो गया है और कब से यहाँ पे आप ये? हाँ, मुझे इस फील्ड में तकरीबन 24 साल हो गए और यहाँ छोटा गला में जो प्रॉपर मेरा सेट आता है ये 2000 से है। 2000 से है, तो 2000 से मैं यहाँ कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और लाखों की तादाद में, जो मेरे पास तो रिकॉर्ड नहीं है, बहरहाल लाखों मरीज जो ऐसे आए जो बाद दिन में पैरालाइज भी थे, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने उनको शिफा दी है। मेरे पास पूरे कश्मीर से केल तौबर से लेके गलगित बल्तिस्तान और पाकिस्तान में सिंध तक से लोग मेरे पास आते हैं। और सरहद के भी बहुत से लोग मेरे पास आ रहे हैं, हजारों की तादाद में आते हैं, अल्लाह ने उनको शफा दी है। तो मेरे जो बेसिक तौर पे कुछ चीज़ें जो मैं करता हूँ वो खुदादा सलाहियत से भी खुदादा सलाहियत है मुझ में, अल्लाह ने जो दी है मुझे, और अल्लाह जब तक चाहेगा मुझसे काम ले रहा है। और बड़ा मैं कोई ऑपरेट नहीं करता हूँ, मोरू का मैं काम करता हूँ, सी स्पाइन, एल स्पाइन। और पैरालाइज लोग आते हैं जिनका ऑपरेट, वो कहते हैं विद इन 1 वीक में ऑपरेट करवाएं वरना आप पैरालाइज हो जाएंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं उनका बगैर ऑपरेशन के इलाज करता हूँ और वो ठीक होकर निकलते हैं यहाँ से। जैसे आपने भी मेरा ख्याल है करवाया, आपके कुछ रिलेटिव भी आए, आपकी खाला थे या अम्मी थे कुछ? जी अम्मी थे। अम्मी थे आप, उन्होंने आपने भी उनका नीचे इलाज करवाया। तो ये ऐसा इलाज है जो मैं होम्योपैथिक इलाज कर रहा हूँ और ज्यादातर प्रैक्टिकल तौर पे मैं करता हूँ। एक तो मेडिसिन भी देता हूँ, मगर फिजिकल तौर पे मैं कुछ मशीनें लगा के और कुछ हाथ की मदद से जो डिस्क प्रेस हुई होती हैं, बर्ज हुई होती हैं, जो डिसोक्लेट हुई होती हैं, तो उनको मैं मैनेज करके तो उनको बाहर निकालता हूँ और जो स्पेस में होते हैं उनके स्पेस को बराबर करता हूँ। जो बिटवीन रेडियस होते हैं जो मोरे आपके, तो उनके स्पेस बराबर करता हूँ और ये सारा काम मैं हाथों से करता हूँ। अच्छा, तो मैं भी डॉक्टर साहब के पास आया था, मेरी डिस्क में भी काफी सारा गैप था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपके सामने अभी ठीक ठाक चल रहा हूँ। मेरा मसला तो काफी तकरीबन 98% ठीक हो चुका है, जो मेरी डिस्क का मसला था। तो बाकी डॉक्टर साहब ने ये बात की कि ऑपरेट मेडिकली आप उस साइड पे जाएंगे तो वहां पे आपको फाइनल हाल ऑपरेट बताएंगे। डॉक्टर साहब ये बताएंगे ऑपरेट से मुझे तो कोई बेहतरी नजर नहीं है, क्योंकि मेरे कहीं दोस्तों ने करवाया, कहीं जानने वालों ने कराया, लेकिन आप मुझसे बेहतर डिस्क्राइब कर सकते हैं कि ऑपरेट से क्या बेहतरी आती है इसमें, नहीं? क्योंकि मुझे तो नजर नहीं आई बेहतरी। तो फॉर द टाइम पेन में तो रिलीफ आपको मिल सकता है, मगर ऑपरेट क्या होता है? ऑपरेट से सर्जन ने आपकी जो डिस्क डिसोक्लेट हुई है या स्पाइनल के ऊपर वेटेड हुई है, स्पाइनल को हुआ, तो उन्होंने उस डिस्क को काट के बाहर कर देना है, उन्होंने उस डिस्क को रिमूव करना है। ऑपरेशन में और कुछ नहीं कर सकते हैं, मोरू का बड़ा हसास मसला है। तो ये स्पाइनल के ऊपर जरा भी दबाव पड़ जाए, कुछ हो जाए ऑपरेट के दौरान, तो वो तो बंदा पैरालाइज हो जाता है। मीन के विद इन पेस ऑफ टाइम वो चीज ले आती है। बाद में फिर आहिस्ता आहिस्ता जब आपकी एक डिस्क निकल गई, क्योंकि जब डिस्क निकल जाती है तो सारे स्पेस आहिस्ता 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 वो खराब होते रहते हैं। तो ऑपरेशन तो बहुत ही आखिरी स्टेज है ना। आप देखें, पहले आप ट्राई करें कि आप अगर इस तरह से ठीक हो सकते हैं तो फिर तो बहुत बेहतर है। एक्सरसाइजों से भी होता है, एक्सरसाइज से भी आप ठीक हो सकते हैं। इसकी मुख्तलिफ एक्सरसाइजें हैं, वो एक्सरसाइजें करें, उससे भी बेहतरी आती है। और मैं एक्सरसाइजें भी करवाता हूँ, ठीक है, उससे भी बेहतरी आती है। ऑपरेट से बचने के लिए कोशिश करनी चाहिए
کہ آپ آپریشن نہ کرائیں, اور اگر کروانا ہی ہے تو پھر آخری آپشن لیں گے. ایکسرسائز تو مسٹ ہے, نہ, کیونکہ اگر آپ exercise- میڈیسن آپ کسی کو دیتے ہیں وہ بندہ ایکسرسائز نہیں کرتا تو اس سے پھر اگر جہاں پہ 80% فرق پڑنا ہوتا ہے وہاں پہ 50 شاید 50 بھی نہیں 50 بھی نہیں پڑے گا. ایکسرسائز مسٹ ہے, مگر ایکسرسائز وہ ایک پروفیشنل لوگوں سے, عام لوگوں سے نہیں. آپ اگر کوئی نیرو سیکشن آپ کو اگر وہ جو ایکسرسائز بتاتا ہے تو وہ صحیح بتائے گا, وہ ایکسرسائز صحیح ہوگی. یا جو پروفیشنل لوگ ہیں وہ ایکسرسائز, غلط ایکسرسائز کرنے سے مزید کام بگڑ جاتا ہے. ٹھیک ہے, باقی ماشاءاللہ اللہ نے آپ کے ہاتھ میں شفا دی ہے. آپ نے آرمی میں یہی فیلڈ تھی آپ کی؟ نہیں, آرمی میں تو یہ فیلڈ نہیں تھی. میں پہلے تو یہ ٹھیک ہے کہ پہلے آرمی میں میڈیکل کے شعبے میں رہا ہوں, اس کے بعد میں کمانڈو میں چلا گیا. اچھا, تو کمانڈو میں پھر میرے ساتھ ایک حادثہ ہوا تھا, بلاسٹنگ ہو گئی تھی, تو میری فنگر جو تھی تھم انڈیکس اور مڈل فنگر یہ ضائع ہو گئی تھی. اس کے بعد میں ریٹائرڈ ہو گیا. ریٹائرڈ ہونے کے بعد پھر میں نے یہ کورس کیے. اچھا, یہ ساری ڈگری ذرا میں دیکھ رہا تھا, یہ اس کے علاوہ بھی میرے پاس ڈگری جو ہے وہ میں نے کی ہوئی ہے. تو وہ خالی ڈگری کام نہیں کرتی ہے, میں نے پریکٹیکل بہت کچھ کیا ہے. پریکٹیکل ایکسپیرینس میرا الحمدللہ 30 سال کا ایکسپیرینس ہے میرا اس فیلڈ میں. اور میں زیادہ تر یہ کہہ سکتا ہوں کہ جو مجھے خدا داد صلاحیت ہے, اللہ نے جو مجھے صلاحیت دی ہوئی ہے, تو اس سے میں مستفید ہو رہا ہوں اور عوام بھی مستفید ہو رہی ہے. باقی ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ آپ کی کوئی کلینک کشمیر کے کسی اور ضلع میں اوپن ہو, کیونکہ میں بھی بڑے دور سے آیا ہوں, باغ سے آیا ہوں. نہیں, مجھے تو ظفر آباد میں بھی بلا رہے ہیں, میر پور کوٹلی والوں نے بھی مجھے دعوت دی ہے. اس کے بعد باغ میں بھی بہت سے لوگ ہیں جو دے رہے ہیں, کلینک بھی دے رہے ہیں. اس کا وہ کہہ رہے کہ ہم کرایہ بھی نہیں دیتے. اور بالخصوص یہ ابھی دلکوٹ سے آئے ہوئے تھے ایک وہ چیئرمین ہیں, کیا نام ہے ان کا, ظہور صاحب, چیئرمین ظہور, اور ایک راجہ وحید ہے, وہ آئل اینڈ گیس کمپنی میں. انہوں نے آفر کیا, انہوں نے ایک این جی اوز کا ایک ہاسپٹل بھی بنایا. وہ کہتے تھے کہ جہاں ہم آپ کو 3 کمرے دیتے ہیں تو ہفتے میں 2-3 دن رہے. تو میں تھوڑا سا یہ دیکھ رہا تھا کہ چونکہ میرے بچے کورس کر رہے تھے, 2 بچے میں نے اس فیلڈ میں ڈالے ہوئے, تو ان کا ابھی فائنل ہو گیا, ان کے فائنل پیپر ہو گئے. تو اب ان کو ڈگریز ملنی ہے, وہ اس میں 2 مہینے لگتے ہیں, 3 لگتے ہیں. تو اس کے بعد پھر میں سوچوں گا کہ میں نے ایک اور کلینک کہیں جہاں جدھر سے بہت زیادہ لوگوں کو دشواری ہے, سخت علاقہ ہے, دور ہے, ان کا کرایہ بہت پڑتے ہیں. اور ان کے لیے اس ایک علاقے میں ایک امید ہے کہ کھولوں گا میں, اگر اللہ نے مجھے ہمت اور توفیق دی. آپ کا مائنڈ ہے ظفر آباد سٹی کا؟ نہیں, ظفر آباد سٹی, ہاں دیکھیے پہلے تو میں یہاں اس سائڈ پہ اگر میں جاؤں تو میں سینٹرل جگہ دیکھوں گا جس میں ظفر آباد والوں کو بھی فائدہ ہو, سب کو آسانی, باغ والوں کو بھی ہو, دیکھور والوں کو بھی ہو. اس طرح سے بڑی جگہ پہ میں کرنے چاہ رہا ہوں یہ. اور ادھر اگر میں کوٹلی کی طرف جاتا ہوں تو وہاں پر بھی میں ایک ایسا پلیس دیکھوں گا جہاں سے 5-7 ضلعوں کو برابر فائدہ پہنچے. جی, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا ٹائم دینے کا. تو یہ ابھی کرنٹلی موجود ہے چھوٹا گلا, یہ راولا کوٹ ضلع پونچھ کے اندر آتا ہے. راولا کوٹ سے تقریباً 25 کلومیٹر ہے نا؟ نہیں, یہ راولا کوٹ سے 17 کلومیٹر 17 کلومیٹر ہے. یہ چھوٹا گلا کا مقام ہے, یہاں پہ یہ موجود ہے. بالکل نہیں, بنجسا جی یہاں سے 2 منٹ کی ڈرائیو پہ بنجسا جی. ہاں بالکل, یہاں سے بالکل بہت ہی قریب ہے بنجسا جی. تو کسی قسم کا مسئلہ آپ کو جوڑوں کے حوالے سے ہے, آپ اپریٹ سے بچیں. اپریٹ میں جانے سے پہلے آپ یہاں پہ تشریف لائیں. ڈاکٹر صاحب مجھے آخری چیز یہ بتا دیں کہ ایک تو ہوتا ہے موروں کا مسئلہ جو کمر کا ہوتا ہے, ایک گردن کا مسئلہ ہوتا ہے, اس کے علاوہ جو شولڈر وغیرہ کے ہو گئے یا ٹانگوں کے جوڑ وغیرہ ہوتا ہے, شولڈر فولڈر ہو جاتا ہے. اس کے بعد نی کی بھی بہت ساری بیماری, ایک تو کیلشیم آ جاتی ہے, کیلشیم کی کمی ہو جاتی ہے, یا پھر اس میں بھی اسپیس ہو جاتا ہے, جو گھٹنے ان میں بھی اسپیس آ جاتا ہے, یا وہ ڈسلوکیٹ ہو جاتی ہیں. اور انہوں نے کہا کہ آپ فیس کتنی دیتے ہیں ڈاکٹر صاحب یہ مورے سیٹ کرنے کی؟ میں نے کہا 1000 فیس لیتا ہوں, 1000 کا لیتا ہوں. انہوں نے بیٹھے ہوئے تھے, مجھے کہنا ہے کہ آپ سمندر کے مینڈک ہیں اور چھپڑ کے مینڈک نہ بنے. تو پھر انہوں نے کہا آپ کبھی امیر آدمی نہیں بن سکتے. تو میں نے کہا ان کو, میں نے کہا شاہد صاحب, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میرے قریب سب سے زیادہ غریب لوگ ہوں گے میدان محشر میں. میں نے کہا مجھے پیسوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے, کھانے کے لیے جو 2 ٹائم کا کھانا ملا الحمدللہ, اچھا کھا رہا ہوں, اچھا پہن رہا ہوں, ٹھیک ہے. تو باقی نہ مجھے گاڑی کی ضرورت ہے, نہ مجھے کوئی اور چیز کی ضرورت ہے, بس سادگی میں رہتا ہوں. آپ دیکھ لیں کلینک بھی سادہ سا ہے میرا. چلو لوگوں کی فرمائش بھی ابھی اوپر میں نے کلینک نیو کلینک بنایا ہے, تو
वो भी एक मजबूरी थी, क्योंकि लेडीज का मसला था, उनके लिए अलग सम टाइम ज्यादा लोग आ जाते हैं ना, थोड़ा समटाइम issue ज्यादा लोग आते हैं, यहाँ सिटिंग अरेंजमेंट नहीं था, वहाँ चूंकि सिटिंग के लिए मैंने हॉल बनाया, वॉशरूम वगैरह ये सारा कुछ, और पार्किंग की। जैसे डॉक्टर साहब ने जिक्र किया कि इनकी फीस ओनली 1000 है। 1000 आजकल कुछ भी नहीं है। 1000 की तो आजकल शायद किलो मुर्गी मिल रही थी रिसेंटली 2-4 दिन पहले। तो बाकी हम बाहर से आपको दिखाते हैं छोटा गला भी, और इनकी क्लिनिक के जो नंबर वगैरह है मैं मेंशन कर लूंगा, आपने इनसे कांटेक्ट करना हो। डॉक्टर साहब का बहुत बहुत शुक्रिया, मैं आपकी बाहर का विजिट करवा लूँ, क्लिनिक का दिखा देता हूँ मैं आपको। ऊपर भी जो बनाई है ऊपर भी हम आपको कर लेंगे, बस नंबर वगैरह जो है ये इनकी क्लिनिक के नंबर वगैरह लिखे हुए हैं। तो ऊपर जो इन्होंने न्यू क्लिनिक बनाई है वहां पे भी आपको ले जाते हैं, कभी दिखा देते हैं आपको। ये जी छोटा गला बाजार के साथ ही इनके जो नया क्लिनिक बन रहा है ऊपर, अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, फंक्शनल अभी नहीं किया इन्होंने, बैठते नीचे मेन ही है। तो ये जो ऊपर बनाया है इन्होंने